सर क्या आतंकवाद का कोई धर्म, कोई जात होती है? हाँ हाँ बिल्कुल होती, क्यों नहीं होती जात? क्या मतलब है? ये जो खालिस्तान के लिए लड़ रहे हैं उनकी जात नहीं है कोई, उनका धर्म नहीं है। जो कश्मीर के अंदर हैं टेररिस्ट, वो क्या इस्लाम के लिए नहीं लड़ रहे? वो तो कह रहा है वानी कि मैं ना सिर्फ कश्मीर में बल्कि हिंदुस्तान में खिलाफत इस्लामिया आईसिस का सपोर्टर था वो तो ये जो आपके सीरिया में बगदादी हैं खलीफा साहब, ये क्या मुसलमान नहीं है? क्या बिन लादेन मुसलमान नहीं था? तो जो हैं वो हैं, इसमें छुप के झूठ बोलने की जरूरत क्या है कि साहब इसका आतंकवादी। सवाल है, आज मुसलमानों को ISIS के नाम लेकर बदनाम किया जाता है। हमें आज तक पता नहीं चल पाया कि ये लोग कौन हैं, इनका क्या बैकग्राउंड है, इनकी शुरुआत किसने की और कौन चला रहा। कुछ इस पर रोशनी। सवाल आया है कि ISIS के नाम से मुसलमानों को बदनाम किया जा रहा है। आज तक ये पता नहीं चल पाया है कि ये कौन है, इसको कौन चलाते हैं, इनका बैकग्राउंड क्या है। देखिए, जहां तक इंडिया का मसला है, इंडिया में जैसे मैंने कहा कि इंटरनेट इजी एक्सेस होने की वजह से बाज वक्त हमारे नौजवान बच्चे जिसके पास दीनी तालीम का ज्यादा बैकग्राउंड नहीं होता, और ये जिस तरह यूट्यूब पर या फेसबुक वगैरह पर चैटिंग करते हैं या हिंदी के या दूसरे कोई मूवीज देखते हैं, इसी तरह जब ये लोग चंद ऐसे वीडियोस देख लेते हैं जो ISIS तंजीम वालों ने डाली है जिसमें मुसलमानों के साथ जुल्म होता हुआ बताया जाता है, या इस तरीके के कोई वीडियोस आते हैं, तो अचानक इनके अंदर एक रुझान पैदा हो जाता है। और वो रुझान ये होता है कि भाई अगर मैं मुसलमान हूं तो अब मुझे कुछ करना चाहिए, हमारे पर इतना जुल्म हो रहा है। और ये एक किस्म की प्रोग्रामिंग है। नतीजे में ये बच्चे अचानक कुछ ऐसे इकदाम करते हैं या ये वीडियोस को फर्दर शेयर करके दूसरों को ज़हनी तौर पर तैयार करने की कोशिश करते हैं, जिसमें इंटेलिजेंस एजेंसीज जब इन पर हाथ डालती हैं तो तब पता चलता है कि ये लोग कुछ ऐसे वीडियोस शेयर कर रहे थे जिसकी कई बार वालिदैन को खबर नहीं होती, क्योंकि अक्सर वालिदैन को, आज जो बड़ी उम्र के वालिदैन हैं उनको स्मार्टफोन या स्मार्ट गैजेट्स इस्तेमाल करने के बारे में उतनी मालूमात नहीं है जितनी नौजवान नस्ल को आज मालूमात हो चुकी हैं। तो इस तरीके से ये लोग सिर्फ गुमराही में, इंडिया में हकीकी तौर पर खुद हमारे जो होम मिनिस्टर राजनाथ सिंह है वो भी ये मानते हैं कि हिंदुस्तान में इसका असर कम है। इनकी असलियत ये आईसिस है क्या? आईसिस की तारीख ये है कि 1993 में जब प्रेसिडेंट बुश के बाप बड़े बुश ने इराक पर हमला किया, जिसे हम पहली गल्फ की जंग कहते हैं, फर्स्ट गल्फ वॉर कहते हैं, उसके बाद वहां पर काफी अफरा तफरी मची। फिर सद्दाम हुसैन वैसे के वैसे थे, यहां तक के वहां पे हालात काफी बिगाड़ पैदा हुए। और फिर सद्दाम हुसैन को हटाने के लिए 2003 में जॉर्ज बुश ने हमला किया। 2003 में जब जॉर्ज बुश ने हमला किया तो इस कमबख्त ने इतनी बड़ी तबाही मचाई। उसकी वजह यह थी कि कई लोगों को शायद इराक के बारे में एक बात मालूम ना हो, उनके इल्म में लाने के लिए इराक में 55 से 60% कौम की आबादी शिया की है और 45 से 40% आबादी सुन्नी की थी। यानी इराक में शियाओं की तादाद ज्यादा थी, सुन्नियों की तादाद कम थी। लेकिन हुकूमत पर सद्दाम हुसैन सुन्नी हाकिम थे। जब ये हुकूमत कर रहे थे तो इनके बारे में आता है कि अपनी हुकूमत बचाने के लिए ये अक्सर सुन्नी और शियाओं को लड़ाते और सुन्नियों का साथ देते और शियाओं को मारते थे। प्रेसिडेंट बुश ने जब हमला किया 2003 में, तो इस कमबख्त ने उस बैलेंस को तोड़ा। उसने सद्दाम हुसैन को खत्म किया। नूरुल मालिकी नामी एक शिया को वहां पर ईरान के सपोर्ट के साथ बिठाया और नूरुल मालिकी को अमेरिका सपोर्ट करने लगा। तो ये कमबख्त नूरुल मालिकी ईरान की मदद से वो पूरे बदले निकाले सुन्नियों से, जो सद्दाम इनके हिसाब से किया करते थे इनके ऊपर। इस दौरान एक ग्रुप कायम हुआ वहां पर और वो ग्रुप एक जिहादी सुन्नी ग्रुप था। जब इसको कायम किया गया तो इसको कायम करने वाले एक मुसलमान सुन्नी नौजवान ने सुन्नी मुसलमानों को जमा किया और उनको सुन्नी बाज ममालिक ने भी सपोर्ट किया। खुद अमेरिका बाद में सपोर्ट करना शुरू किया क्योंकि वो लोग नूरुल मालिकी को हटाना चाहते थे। और जब ये 2006-2007 में काम शुरू हुआ तो बिल आखिर नूरुल मालिकी हटाया गया वहां से और ये सुन्नी जो ग्रुप को सपोर्ट मिलती रही। ये ग्रुप जब नूरुल मालिकी हट गया तो उसके बाद ये ग्रुप एक्टिव हो गया सुन्नियों की तरफ से जिहाद करने में
اور اس گروپ میں بالآخر ایک صدر آیا جس کا نام تھا عمر بغدادی. اب ہے ابو بکر بغدادی. اس سے پہلے جو صدر آیا اس کا نام تھا عمر بغدادی, جس نے اس گروپ کا نام رکھا داعش الاسلامیہ العراق, جسے اسلامک اسٹیٹ آف عراق کہا جاتا ہے. جب سیریا میں جنگ شروع ہوئی اس وقت کے شروع کے دنوں میں عمر البغدادی بامب میں مارا گیا. اسے امریکن بامب اٹیک میں اس کا مرڈر ہو گیا. اس کے بعد ابو بکر البغدادی وہاں کا خلیفہ بن گیا. ان کے حساب سے وہ خلافت سنبھال لیا, حکومت سنبھال لیا اس گروپ کی. اس نے ایک شخص کو اپنے گروپ میں سے جو سیریا کا رہنے والا تھا اسے سیریا بھیجا بشر الاسد شیعہ سے لڑنے کے لیے. جب اس کا ہی آدمی بشر الاسد سے لڑنے کے لیے گیا تو سیریا میں القاعدہ کا ایک گروپ تھا النصرہ فرنٹ بول کر. النصرہ فرنٹ کا دوستانہ تھا زہروی سے جو القاعدہ کا لیڈر تھا. یہ شخص جا کر بجائے ابو بکر البغدادی کے ساتھ ان کی قیادت میں لڑنے کے جسے ابو بکر بغدادی نے سیریا بھیجا تھا, یہ شخص بیعت کر لیا نصرہ فرنٹ اور ابو الزہوری پر. یہ ابو بکر بغدادی کو برداشت نہیں ہوا. ابو بکر بغدادی اب سیریا میں ڈائریکٹ انٹرفیئر کیا اور اعلان کیا کہ آج کے بعد ہم لوگ صرف اسلامک اسٹیٹ آف عراق نہیں ہے بلکہ اسلامک اسٹیٹ آف عراق اینڈ سیریا ہے. آئی سے اسلامک, ایس سے اسٹیٹ, آئی سے عراق, ایس سے سیریا, اسلامک اسٹیٹ آف عراق اینڈ سیریا. یہ وہاں پر جب گیا اس وقت اس کو سب سے بڑا سپورٹ کرنے والا جو ملک تھا وہ ایران تھا. ابو بکر بغدادی کو سیریا میں سپورٹ ایران نے کیا. آپ جانتے ہیں, آپ تعجب کریں گے, ایران تو شیعہ ملک ہے, پھر اس نے سپورٹ اس کو کیوں کیا؟ کیونکہ ابو بکر بغدادی کو غصہ تھا نصرہ فرنٹ کے سنیوں پر اور القاعدہ کے سنیوں پر کہ ان لوگوں نے اس کے آدمی کو اپنا بنا لیا, تو یہ بشر الاسد سے پہلے ان سے بدلہ لینا چاہتا تھا, یہ سنیوں سے. نتیجہ اس نے ایران کی مدد سے, شیعہ کی مدد سے سنی مسلمانوں کو سیریا میں قتل کرنا شروع کیا. اور وہ مقامات جہاں بشر الاسد کو ہرا کر سنی مسلمان قابض ہو گئے تھے, ابو بکر بغدادی واپس سنی مسلمانوں کو قتل کر کے وہ علاقے بھی قبضے میں لے لیا. اس کے ذریعے سے بشر الاسد پیٹرول خریدنے لگا, رشیا پیٹرول خریدنے لگا. یہ واپس پلٹ کر عراق میں آ کر سنیوں کا قتل شروع کیا اور اس نے اپنا پہلا مقصد یہ بنایا کہ جو کوئی سنی مسلمان اس کو اپنا خلیفہ نہیں مانتے وہ کافر ہے, وہ مسلمان نہیں ہے اور وہ ان سب کو ختم کرنا چاہتا ہے. آپ اور میں بھی اس کی نظر میں کافر ہیں. اس کی پوری سپورٹ اور مین بیکنگ اسے ایران کر رہا ہے, اسے سنی مسلمان کوئی بھی نہیں کر رہے ہیں. لیکن میڈیا میں پبلسٹی اس طرح دی جا رہی ہے چونکہ یہ خود کو سنی بولتا ہے تو ساری دنیا کو یہ غیر سنی میڈیا, ایران کا میڈیا یہ باور کرا رہا ہے کہ دیکھو سنی کس طرح دہشت گردی کر رہا ہے. دراصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ سنی تیرا دوست ہے جس کے ذریعے سے تو اپنے مقاصد پورے کر رہا ہے. اس لیے میرے نوجوانوں سے گزارش ہے کہ دکھنے میں تو سنی ہے لیکن کام ان کی مدد کا کر رہا ہے. دماغ لگا کر سوچئے کہ یہ کمبخت نہ ایران سے لڑ رہا ہے نہ اسرائیل سے لڑ رہا ہے, مار کس کو رہا ہے؟ سب سے زیادہ سنیوں کو مار رہا ہے. یہ کیسے مسلمان جہاد کر رہا ہے پھر؟ تو کمبخت یہ دہشت گرد ہے. امید میرے اس سوال کا جواب میں نے مکمل کر دیا انشاءاللہ. جی ماشاءاللہ.